हेलो। हेलो। हाँ, कौन? जी, आप मुझे जानते नहीं होंगे। हम्म, दरअसल मैं उसी ग्रुप से बात कर रहा हूँ, उसी ग्रुप का एक मेंबर हूँ। हम्म। आपको बात करनी है, कायदे से बात करो, लिहाज से बात करो। ये मैंने क्या क्या बात है? गलत बोली भाई? तुम्हें बात करनी है तो इज्जत के साथ बात करो ना, मतलब क्या यार। गलत मैंने बोली भाई? मैं मुशरिक को मुशरिक ना बोलूं तो किसको बोलूं बताएं? अच्छा, शिर्क की तारीफ बताना जरा। आपका नाम क्या हो भाई? मेरा नाम शराफत रजा है। शराफत भाई, माशाअल्लाह, चले अच्छी बात है। शराफत भाई, हम्म। देखिए, शिर्क की तारीफ मैं बताता हूँ आपको। सूरह यूनुस आयत नंबर 18 में अल्लाह ताला फरमाता है, व यक़ूलूना हाउलाए शुफ़ाउना इंदल्लाह, और ये हम्म। कहते हैं कि अल्लाह के पास हमारे सिफारसी हैं। और फिर अल्लाह हम्म। ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला इनकी ये शिर्क से पाक है। अल्लाह ताला ने बताया ना शिर्क देखो, की तारीफ। मेरी बात सुनो। आप मुझे कुरान का नाम लेकर के बहकाने की कोशिश मत करें। आप किसी मुफस्सिर का कौल दिखाएं ना इस आयत मुफस्सिर करीमा का पे। कॉल कॉल मेरे भाई, मैंने आपको सूरह यूनुस आयत नंबर 18 दिखाया। आप हाँ, ऐसा करें ना मेरे भाई कि मुफस्सिर कॉल दिखा दें कि इसमें ये जो है शिरक नहीं था। इसका तो आप दिखाएं आप ना, दावा आप कर रहे हैं पहले ना इस सुने बात तो का। मेरे भाई। दावा आप चलो, कर रहे हैं ना। पहले आप हाँ, बोलिए। दिखाएं फिर। चले, दिखाएं किसी तो मुफस्सिर का कौल आप जो आप। आप पहले बोलिए बोले। बोलिए। बोले बोले। बोलिए बोलिए, चलो। शराफत भाई, मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि मेरा ये दावा है कि मुशरिकीन मक्का का शिरक यही था कि, और वो हम्म। कहते थे कि अल्लाह के पास हमारे सिफारसी हैं। अल्लाह ताला ने हम्म। इसको शिरक कहा। ठीक है। अब आपका दावा ये आ रहा है कि नहीं, ये मुशरिकीन मक्का का ये शिरक नहीं था, अल्लाह ताला ने इसको शिरक नहीं कहा। ठीक है ना? हम्म। ठीक है ना? अरे सुना, आप बताएं बताएं, फिर मैं जवाब देता ठीक है। हूँ। नहीं, तो आप अपना दावा तो पहले पेश कर दे कि नहीं, मैंने जो कुरान की आयत पढ़ी है कि वो यक़ूलूना हाउलाए शुफ़ाउना इंदल्लाह, अल्लाह ताला कहता है कि, और वो कहते हैं कि अल्लाह के पास हमारे सिफारसी हैं। फिर अल्लाह ताला आगे कहता है कि अल्लाह, और अल्लाह इनके शिरक से पाक है जो ये कर रहे हैं। तो आप मुझे ये बताएं कि आपका ये दावा आ रहा है कि नहीं, मुशरिकीन मक्का का ये शिरक नहीं था और अल्लाह ताला ने इसको शिरक नहीं कहा। ठीक है? जी, बताएं बताएं, आगे बताएं। नहीं, आप अपना दावा पेश करें ना। नहीं, आप बोले ना, फिर मैं आपको मैंने तो जवाब देता मैंने तो हूँ। बोल दिया ना भाई, क्या यही बोल मुशरिकीन दिया आपने, मक्का का, मेरी सुने आप, मेरी मुशरिकीन बात मक्का सुने का आप। शिरक यही था, अल्लाह ने इसको शिरक कहा। अब आप बताएं, चलो। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाह रहा हूँ। ये आपका हासिल कलाम जो है वो ये है कि वसीला जो है, हम बुजुर्गों के जरिए वसीला जो तलाश कर रहे हैं, आपके नज़दीक वो शिरक है ना? बोलिए, नहीं पहले आप है बोले। ना? आप तो जवाब देना मेरी बात का। सुनने सुनने, वसीला जो आप तलाश कर रहे हैं बुजुर्गों के जरिए, तो आप बुजुर्गों के जरिए वसीला तलाश कर कैसे रहे हैं? क्या कर रहे हैं उनको लेकर के आप अरे तो अपने आप वसीले में? मेरी बात का एक एक बात का जवाब दीजिएगा, आपका सवाल का जवाब मिल जाएगा जनाब। जनाब, सुने मेरी जनाब, बात को। पहले सुने तो सही। आप मैं सुने। आप ही की कुतुब से दिखाऊंगा कि औलिया अल्लाह के वसीले मेरे से तो क्या, मेरे वलियों कुतुब। से मदद मांगना जायज चले है। ठीक है ना भाई, तो आप ऐसा बोले ना भाई कि तुम्हारे आपका, अब्बा की किताबों से फिर आप दिखाऊंगा गलत कि गलत काम कर रहे हैं। आप मैं इतने गलत इतना जबानी अच्छे से से बात बात कर नहीं रहे हैं, ये देखो। अब्बा अम्मी कर रहे हैं आप। मैंने अब्बा देखो अम्मी मेरी किया बात क्या? सुनो। अशरफ अली थानवी की किताब से दिखाना अरे मेरे अशरफ अली जिम्मे है। थानवी और कर, अब इससे मुझे कोई मतलब नहीं है मेरे तुम्हारे भाई। वालिद मेरे नहीं है वो, वालिद नहीं है वो तुम्हारे। मेरे भाई, आप गलत ट्रैक पर जा रहे हो। मुझको नहीं, ट्रैक किसी पे। से मतलब नहीं है। मुझको अच्छा, मतलब है। खाली अच्छा, पहले कुरान और आप हदीस बोल रहे लेके हैं, समझ गए पहले तुम। आप बोल ले, पहले आप बोले, चलो। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, तुम्हारे नज़दीक औलिया किराम का वसीला तलाश करना ये शिरक है? आप बताएं इसकी बात। हो गया? फिर मैं बोलिए तो सही आप। तो बोलने तो दीजिए भाई। हाँ बोलिए। देखिए, जवाब मुझे हाँ या ना में आपका चाहिए, नहीं ना, जवाब हाँ, मुझे हाँ अरे या ना में हाँ चाहिए। या ना में बोलने से नहीं ना होता है भाई। एक अरे सवाल। ऐसे कैसे दावा कर दिया फिर तुमने? भाईजान, आप एक बात तुम्हारा बताइए। कोई मौकिफ तो होगा ना। भाईजान भाईजान, आप एक बात बताइए कि आप बात करने के लिए आए हैं कि इसी तरह से मुझसे लड़ने के लिए आए हैं? नहीं नहीं, देखो मेरी बात सुनो। मैं बात भी करना चाहता हूँ और मैं वाज़ेह करना चाहूंगा जो तुम हाँ, तो उछल कूद रुकिए ना, कर रहे हो ना। जवाब तो लेना आप। मुझे हाँ या ना में जवाब चाहिए। नहीं ना, वसीला हाँ ना, जायज अरे है या हाँ ना में। हराम है, हाँ, शिरक वसीला है क्या? जायज। जिस तरह से मुशरिकीन मक्का ने वसीला लगाया, उस तरह से लगा करके आदमी मुशरिक होगा। तो आपने ये बरेलवियों में, सुन्नियों में देखा? जी बिल्कुल, सुन्नी, यही सुन्नी, देवबंदी तो और कहने का मतलब वसीला शिरक है देवबंदी ना? और बरेलवी यही करते हैं। वसीला शिरक नहीं है। फिर जिस तरीके से मुशरिकीन मक्का ने वसीला लगाया वो शिरक है। उसकी डेफिनेशन बताइए आप मुझे। बताया तो मैंने। और वो कहते हैं कि अल्लाह के पास हमारे सिफारसी हैं। और ये आयत करीमा जो है जनाब, ये बुतों पर नाजिल हुई है और आप इसको मुसलमान की बड़ी जमात पर फिट करने की कोशिश चले, तो कर रहे हैं, तो ये नहीं चलेगा। आप ऐसा बोले कि वो बुत को पुकारते थे, सिफारसी बनाते थे, और आप बंदों को सिफारसी बनाते हैं। ठीक है? हाँ, तो उठाइए तफसीर की किताब, उसमें अरे वाज़े सरफराज तौर भाई, पर क्या नाम मुफस्सिर बताया हैं। आपने? क्या नाम बताया आपने? शराफत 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 भाई, रजा। बिल्कुल सही है आपने। आप जा रहे हो, ट्रैक बिल्कुल सही है आपका। दावा अब ये आ रहा है यहाँ पर कि वो हम्म। बुतों को सिफारसी बनाते और आप बंदों को सिफारसी बनाते। वो ठीक है? बेजानों को सिफारिश बनाने की कोशिश करते हैं और आप उनको। जानदार को सिफारसी बनाते। सुनो मेरी बात, सुनो मेरी बात पूरी मुकम्मल जी सुनो। जी जी। आप किसी मुफस्सिर के, जो जो हमारे यहाँ, आपके यहाँ, चलो आपके यहाँ ना हो, हमारे यहाँ कम से कम
وہ حجت ہو، معتبر ہو ان کی کیا دعویٰ آ رہا ہے آپ کا؟ پہلے دعویٰ تو پیش کر لے بھائی، تاکہ سمجھ میں آئے کہ ہم میں اور آپ میں جھگڑا کس بات پر ہے. بھائی میں تو صرف ایک بات یہ جانتا ہوں، آپ یوں دھاندلی نہیں مچائیں گے قرآن شریف کو اٹھا کر کے آیت کریمہ دکھا کر کے لوگوں کو. چلے تو آپ آپ مجھے کا بتائیں، چلے ایک شرافت حوالہ بھائی، دیں. شرافت بھائی جی چلے ہاں، بہت پھر میں آپ کو جی میں آ رہا وسیلے ہوں. پر سنیں جواز کی دلائل دیتا ہوں میں آپ کو. میرے دوست سن تو لو پہلے. ہاں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں یہ ثابت کروں کہ اللہ تعالیٰ نے جو بات بولی ہے، جو شرک بولی ہے، اس شرک کو میں ثابت کروں مفسرین سے، ہاں ٹھیک ہے نا؟ یعنی ہاں اللہ تعالیٰ کی بات کو میں ثابت کروں مفسرین سے، ورنہ آپ اللہ تعالیٰ کی بات کو نہیں مانیں گے. ارے جاہل ہو گیا یار. ارے یار عجیب دیکھو آدمی ہو میری بھائی، آپ بات ہی نہ سنو، بول رہے ہو بھائی. اللہ رب العزت کے کلام کو سمجھنے کی نہ تمہارے اندر تو طاقت ہے نہ میرے اندر ہمت ہے. آپ شرافت بھائی سنو میری آپ یہ بات بولے نا بھائی کہ رب اللہ تعالیٰ کا العزت جو یہ نے جن کو کلام ہے. مخصوص کیا ہے نا، جن کو مخصوص کیا ہے نا، جی جن کو ستارہ بنایا ہے دین کے لیے، جی بالکل، جن کو اللہ نے خاص چنا ہے، ماشاء اللہ وہ اللہ رب العزت کے حکام کو، ماشاء اللہ اللہ رب العزت کے حکام کو بطور خوب ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. ماشاء اللہ بہت. اب آپ سنیں تو آپ ایک دعویٰ تو پھر کریں آپ گے یہ نا بتائیں کہ آپ وہابی ہیں، میرے دوست. اہل حدیث آپ کون ہیں یہ بتائیں مجھے. میرے تب دوست مجھے پہلے پتہ سنیں چلے. نا میرے دوست آپ مجھے یہ بتائیں گے پہلے ہیں کون آپ. میں اہل الحدیث ہوں. اہل الحدیث ہے نا. جی ہاں سنیں شرافت بھائی، میرے دوست نام سنیں. نہاد اہل حدیث. سنیں نا ابھی آ جائے گا. سنیں نا شرافت بھائی، ہاں آپ کا یہ دعویٰ تو آنا چاہیے نا میرے پیارے بھائی کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے جو بات بولی ہے وہ یقولون ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس ہمارے سفارشی ہیں، اللہ ان کے شرک سے پاک ہے. آگے اللہ نے کہا تو آپ ایسا کہنا کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے جو مشرکین مکہ کا شرک بیان کیا ہے سفارشی والا وہ غلط ہے، یا مشرکین مکہ کا جیسے آپ نے کہا کہ نہیں مشرکین مکہ کا ٹریک غلط تھا، سفارشی وہ بناتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے تو ٹھیک بات بولی نا. تو آپ کو جھگڑا کس بات پر ہے مجھ سے؟ اس بات پر ہے نا کہ نہیں مشرکین مکہ بے جان سے کرواتے اور آپ جاندار سے کرواتے. ٹھیک ہے نا؟ بولیے. ٹھیک ہے نا میرے پیارے بھائی؟ میں نے بول لیا پوری بات کو. آپ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ٹھیک بات بولی، وہ بے جان سے کرواتے اور آپ جاندار سے کرواتے. یہی فرق تھا آپ میں اور میں. ٹھیک ہے میری بات سنیں. میری بات سنیں بتائیں. کہ اللہ رب العزت کا جو احکام ہے وہ واضح طور پر یہ قیامت تک حق ہے اور حق ہی رہے گا. ماشاء اللہ ہم اس بات سے منہ نہیں موڑ سکتے، اور جو منہ موڑے وہ کھلا ہوا کافر ہے. ماشاء اللہ. آگے میں کوئی، دیکھو میری بات سنو، میں کوئی مناظر نہیں ہوں، میں کوئی عالم نہیں ہوں، آپ بات کر صرف ایک طالب علم ہوں. میں اس حیثیت سے بات کروں گا. میں اپنے، آپ مناظر ہیں نا؟ مناظر ہیں آپ؟ جی بالکل. آپ آگے آئیں. ابھی آپ میرے سے بات کریں، پھر انشاءاللہ میں آپ کو ہمارے حضرت جو ہیں ان سے بات کرواؤں آپ گا. ایک کام کریں شرافت میرے دوست، آپ بات کرنے نہیں سک رہے ہیں تو آپ ایسا کریں کہ آپ کے نزدیک دیکھو میری بات سنو، آپ پہلے مجھ سے تو نکلیں، آپ پہلے مجھ سے نکلیں، پھر پتہ چلے گا کہ اللہ کے کرم سے. آپ پہلے مجھ سے بات کر کے نکلیں گے نا تو انشاءاللہ وہ تو نوبت ہی نہیں آنی ہے کہ آپ حضرت تک جائیں آپ گے. بتائیں میں نے جو بات بولی اس پر آئیں. چلے آجے ماشاء اللہ. آپ یہ بتائیں مجھے، تو ایک بات یہ بتاؤ آپ کی جو سفارش جو آپ بتا رہے ہو نا، یہ وسیلہ جو بتا رہے ہیں آپ کے نزدیک یہ حرام ہے، ناجائز ہے، کفر ہے، شرک ہے کیا؟ دیکھیے شرافت بھائی، آپ کو شاید بات کرنے کا طریقہ اسی لیے نہیں معلوم ہے کہ آپ مناظر نہیں. میں نے اپنا دعویٰ پہلے ہی پیش کر دیا کہ جو مشرکین مکہ والا وسیلہ لگائے گا بریلوی اور دیوبندیوں کی طرح وہ شرک کرے گا. میں نے اس کے جواز میں آپ کو جو ہے قرآن کی آیت پیش کی. دیکھیے قرآن کی آیت جو ہے یہاں پر یہ کہتی ہے. آپ مجھ کو پھر آپ نے کیا کیا؟ آپ نے جو دعویٰ کیا ہے اس کو میں یہی تو معلوم کر رہا ہوں کہ کس مفسر کا قول ہے بھائی. شرافت بھائی یہ بات تو خود آپ مان رہے ہیں. مان رہا ہوں نا، قرآن کا جو احکام ہے وہ واضح ہے، لیکن وہ کس کے لیے ہے یہ واضح آپ کو کسی مفسر کے قول سے کرنا پڑے گا. میرے دوست سنیں تو پہلے، آپ اس بات کو مان رہے ہیں میرے دوست، آپ اس بات کو مان رہے ہیں کہ ہاں یہ شرک ہوگا، سفارشی کرانا شرک ہوگا، اور یہ وہ آپ پھر ایک بات آپ بول رہے ہیں کہ نہیں یہ جو ہے بے جانوں کے لیے تھی، وہ بے جان سے کرواتے اور اب جاندار سے کرواتے. یہی فرق واضح ہو گیا نا. آپ مجھے میری بات سنو، آپ مجھے کسی مفسر کا قول دکھا دیں. میرے عزیز کیا قول دکھانا ہے میرے کو آپ کو؟ تو آپ قرآن حدیث ایسے لے کے سمجھ جاؤ گے. کیا دکھانا قرآن ہے؟ کہتا ہے یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا. کیا میرے دوست میں کیا دکھاؤں وہ تو بتاؤ. کسی مفسر اس آیت کریمہ کی روشنی میں کسی مفسر کا قول یہ دکھاؤ کہ یہ آیت کریمہ کا جو نزول ہے وہ اس کا سبب نزول کیا ہے. ارے سبب نزول بت ہے نا؟ ہاں ٹھیک ہے. تو بت کی جو آیت کریمہ آپ ان کو اولیاء اللہ پر فٹ کر آپ رہے ہیں. ایسا بولے نا بھائی تو آپ بھائی آپ کو میرے دوست میرے عزیز آپ سمجھو، آپ ایسا بولو نا کہ نہیں وہ بت کے لیے تھا، وہ بے جان کو پکارتے اور آپ جاندار کو پکارتے. یہ بول دو نا بھائی. آپ کیوں نہیں بول رہے ہو یہ بات؟ تو آپ اس سے استدلال یہ کر رہے ہو کہ یہ ولی اللہ پر بھی فٹ ہو سکتی ہے نا.
सबके लिए है। हाँ, जो दुनिया से गया चलो, उसके लिए। आपने दावा किया, चलो दिखाओ अब इसकी चले दलील क्या है दिखाता हूँ, कि ये चले आ सबके लिए जाए है। आ जाए आ जाइए। अल्लाह ताला दूसरी जगह कहता है, इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि इबादुन अम्सालुकुम, जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो उन्हें पुकार कर देखो, वो तुम्हारी तरह के बंदे हैं। अब बोलिए क्या करेंगे? मैं आपको एक चैलेंज देता हूँ, क्या मौलाना साहब मुनाजिर हैं, कयामत तक अगर इस चैलेंज का जवाब आ जाए क्या तो आपको मैं अपने हिसाब से, क्या आप जो जवाब कहेंगे ना आएगा? वो, सुनो मेरी बात, पहले बात सुनो मेरी। हाँ, मिन दूनिल्लाह से मुराद ये औलिया अल्लाह हैं, कयामत तक साबित चल करके दिखा दे, चल बात आगे होगी चल इंशाल्लाह। तो बंदे हैं ना सिर्फ औलिया अल्लाह। अब आपका मिन दूसरा जवाब। दूनिल्लाह से मुराद जो बंदो, मिन दूनिल्लाह से मुराद जो औलिया अल्लाह हैं, तो आपको मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा, चले ना। वरना आपका दावा हाँ, बातिल है। मेरे दोस्त सुने, रुक जा, बहुत अच्छी बात माशाल्लाह आपने बोली। तो अब आपका ये दावा आ रहा है कि बुत नहीं थे, वो बंदे थे, लेकिन औलिया नहीं थे। परफेक्ट सुनो, है ना? मेरा कहने का मतलब ये है कि मिन दूनिल्लाह, सुनो मेरी बात, मिन दूनिल्लाह से मुराद कौन है? अल्लाह आप ताला ने देखो, जो बोली शराफत भाई, मिन हाँ, दूनिल्लाह में अल्लाह ताला ने जो बात बोली, इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाह इबादुन अम्सालुकुम, जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो तुम्हारी तरह के बंदे हैं। अल्लाह ने तो बोली बंदे हैं मिन दूनिल्लाह में। अब आप बोले इसमें ना। जो आपने तर्जमा किया है, सुनो, हाँ हाँ मैं कोई आलिम मुफ्ती नहीं हाँ, हूँ, बिल्कुल मैं अपने माशाल्लाह, बोले जहन के बोले, मुताबिक, अच्छा जा रहे, बोले बोले आप। आपने जो इस्तिआनत का जो यहाँ पे माना निकाला है, वो हाँ, किस तरीके से निकाला है ये भैया बताएं। पुकार पर ना, पुकार पर, पुकार उसमें कोई ऐसा अल्फाज दिखाएं पुकारने पर। जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन पुकारने, दूनिल्लाहि इबादुन पुकार, अम्सालुकुम सुनो, तदऊन। तदू, हाँ इबादुन अमसालुकुम का ये है, तदऊन मिन दूनिल्लाह, हाँ जी जी, तो इबादुन का जो ये लफ्ज़ है, इसका क्या माना निकलेगा यहाँ पे? इबादत, बंदे, आपने वो बंदों की पुकारना इबादत। ले लिया, पुकारना ले लिया आपने उसको। तो आप ऐसा बोले ना भाई कि वो जो है, आप ऐसा बोले ना मेरे देखो भाई। मेरी बात सुनो, गुमराह करने की कोशिश ना करें। शराफत भाई, मेरे दोस्त हाँ, मेरे दोस्त मेरे दोस्त, एक सेकंड। आप हाँ, ऐसा बोले ना भाई कि वो जो है पुकारते नहीं थे, वो जो है इबादत करते थे बंदों की, ऐसे बोले जहाँ ना आप। मिन दूनिल्लाह से मुराद है, वहाँ बुतों की इबादत मुराद है। अच्छा, आ रही है इबादत समझ में? मुराद है, तो ये जो बंदे हैं ये बुत थे। दोबारा तक मेरे पास कुरान शरीफ मौजूद नहीं है फिलहाल।